बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन व इमामुल मुरसलीन व रसूल रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, ये जो आप मेरे पीछे ये फ़ाउंडेशन देख रहे हैं, ये नाज़रीन इस फ़ाउंडेशन की बड़ी ही खूबसूरत कहानी है। ये हज़रत उत्बान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो का घर है, घर भी है और अब आप इसको मस्जिद भी कह सकते हैं। ऐसी मस्जिद जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर इसी जगह पर किसी कोने में खड़े होके नमाज अदा की थी। वो किस कोने पे खड़े होके नमाज अदा की थी, अभी हम इस पे बात करेंगे। ये जगह मदीना मुनव्वरा में है कहाँ? जी नाज़रीन, जब आप मस्जिद कुबा से मस्जिद नबी की तरफ चलते आते हैं तो सबसे पहला जो मकाम आता है करीब ही तकरीबन 750 मीटर की दूरी पे, यानी पौने किलोमीटर की दूरी पे तो मस्जिद जुम्मा आती है। मस्जिद जुम्मा वो मकाम है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के दौरान, जब पहले यानी हिजरत के मौके पे आप मस्जिद कुबा से मदीना की तरफ चले तो यहाँ पर जुम्मे का वक्त हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह पर मस्जिद जुम्मा में खड़े होके पहली मदीना मुनव्वरा में जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नमाज जुम्मा अदा करवाई थी, खुतबा दिया था, वो ये मस्जिद जुम्मा है। मस्जिद जुम्मा के एग्जैक्ट बिल्कुल सामने रोड क्रॉस करके इन दोनों के बीच में सिर्फ एक सड़क है, तो ये जगह आती है। नाज़रीन, इस जगह से मस्जिद नबी तकरीबन 2.5 किलोमीटर के फासले पर है। नाज़रीन, पहले इस पे बात करते हैं कि इस जगह की अहमियत क्या है। नाज़रीन, हज़रत उत्बान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो का ये मुबारक घर था। आप यहाँ पर रहते थे और आप बदरी सहाबी हैं, जंग ग़ज़वा बदर में भी आपने हिस्सा लिया है और आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा हिजरत आने से पहले आप इमामत फरमाया करते थे। मुसलमानों को जो ईमान ला चुके थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत से पहले कि उनको नमाज भी यहाँ पढ़ाया करते थे। तो नाज़रीन, एक दिन हज़रत उत्बान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। कहाँ हाज़िर होंगे? ज़ाहिर है कि वो ठीक 2.5 किलोमीटर जाके वहाँ पर मस्जिद नबी में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होंगे। तो आपने अर्ज़ किया कि ए मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आँख ख़राब हो गई है और जब बारिश होती है, बरसात होती है, बीच में जितने ये नदी नाले जितने भी हैं ये बहने लगते हैं, तो मेरे और मेरी कौम के बीच में ये रुकावट बन जाते हैं। मैं उनको नमाज़ पढ़ाता हूँ और मैं वहाँ जा नहीं सकता। मेरी ये आपसे दरख्वास्त है, मेरी ये ख्वाहिश है जो आपने लफ्ज़ अदा की है कि मैं चाहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे मकान पर तशरीफ़ लाकर किसी एक जगह नमाज अदा फ़रमाएँ ताकि मैं उसे अपनी नमाज के लिए मुकर्रर कर लूँ। उसकी तो फिर अहमियत क्या हो जाती है कि जिस जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया हो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जी मैं आपकी ये ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगा। ठीक है जी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही सुबह हुई, दिन चढ़ा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो चलते चलते कुबा की तरफ आए और उत्बान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो के घर तशरीफ़ लाए और अंदर आके जब खड़े हुए सामने तो अंदर आने की इजाज़त चाही। तो हज़रत उत्बान रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं मैंने इजाज़त दी और मैंने फरमाया आइए तशरीफ़ लाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि ए उत्बान, मैं यहाँ बैठने नहीं आया, बल्कि ये मुझे बताओ कि तुम इस घर में किस जगह पर अपनी नमाज की जगह बनाना चाहते हो ताकि मैं वहाँ पर नमाज अदा करूँ। तो हज़रत उत्बान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो ने एक जगह की तरफ इशारा किया, एक कोने में कह सकते हैं इशारा किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं खड़े हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सफ़ बन गई। ज़ाहिर है कि इर्द गिर्द के इलाके के जो मतलब पड़ोस के करीब के लोग थे वो भी यहाँ पर तशरीफ़ ले आए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो अब वो जगह मुतय्यन होगी। नाज़रीन, मैं बड़ा सोचता रहा, ये जो आपको फाउंडेशन सी दिखाई दे रही है, बेसिकली ये दीवारें हैं। ये दीवारें कितनी ऊंची होंगी? यकीनन 12 से 14 फुट तो यकीनन बुलंद होंगी। अब ये कितनी रह गई हैं और ये सड़क से कम 10 फुट 12 फुट नीचे जा चुकी है ये जगह। मैंने आपको याद होगा कि मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि मदीना अल मुनव्वरा पहले से 10 से 12 फुट ऊंचा हो चुका है। जो मदीना अल मुनव्वरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
عہد میں دور میں تھا، اس سے مدینہ کی پوری سطح اتنی اونچی 10 سے 12 فٹ ہو چکی ہے۔ اسی لیے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنہری جالیوں کے اندر جو اصلی مٹی اسی وقت کی ابھی تک پڑی ہوئی ہے، جو حجرہ مبارک میں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی مبارک قبور ہیں، وہاں جو ہے وہ تقریباً 6 سے 7 فٹ نیچے ہے اس فرش سے جس فرش پہ آپ کھڑے ہوتے ہیں۔ نیچے کیا ہے؟ کیونکہ یہ اونچی ہو گئی ہے زمین، تو یہاں سے تو دیکھ لیں کتنی اونچی ہو چکی ہے۔ تو ناظرین، اب اگر تو یہ تحویل قبلہ سے پہلے کی حدیث ہے، آپ کو معلوم ہے کہ تحویل قبلہ سے پہلے مسلمان بیت المقدس کی طرف جو ہے وہ منہ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو اگر تو یہ تحویل قبلہ سے پہلے کی ہے، تو اگر ہم دیکھیں تو مسجد قباء کی طرف جانب، جو مسجد قباء کی طرف ہے وہ بیسیکلی کعبہ آتا ہے، مسجد نبوی سے مسجد قباء کعبہ کی طرف آتا ہے، یہ مشرق کی طرف جگہ بنتی ہے۔ اور اگر فلسطین کی جانب ہے تو پھر الٹا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ احد پہاڑ کی جانب ہے، اس کی ڈائریکشن۔ اگر میں نشان ویسے ایرو لگا دیتا ہوں کہ اگر تحویل قبلہ سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی ہوگی تو آپ اس طرف کو کھڑے ہوئے ہوں گے، اور اگر قبلہ کی آیات نازل ہونے کے بعد یہ حدیث اور یہ واقعہ ہے تو آپ اس طرف کھڑے ہوئے ہوں گے۔ اب یہ ناظرین بڑی حیرانی کی بات ہے میرے لیے کہ سعودی عربیہ نے اس جگہ کو ابھی تک مطلب یہ کہ ایسا ہی چھوڑ دیا ہے، ورنہ تو آپ ان سعودیوں نے تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا گھر بھی اتنا ہی دکھائی دے گیا تھا جتنی یہ بنیادیں دکھائی دے رہی ہیں۔ اس کے بعد خالی کر کے مٹی نکال کے تصویریں لے کے اس کو بند کر دیا، جو کہ آپ کو معلوم ہے جو ہے وہ مروہ کی پہاڑی کے پاس میں بہت دفعہ بتا چکا ہوں، لیکن یہ جگہ آج تک موجود ہے۔ الحمدللہ، اللہ کرے کہ قیامت تک یہ جگہ رہے، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑی زیارت ہے۔ تو ناظرین، اس سے اندازہ لگائیں کہ مدینہ المنورہ کا یہ جگہ بڑا ہی پیارا اور خوبصورت تھا۔ اگر آپ غور کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافی دفعہ آتے تھے یہاں پر، جو کہ بیر خاتم ہے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی مبارک گری، وہ مسجد قباء کے ساتھ ہے بیر خاتم، وہاں سے آ کے آپ پانی جو ہے وہ پیا کرتے تھے، اس کنویں کا بڑا اچھا پانی تھا، وہیں پہ انگوٹھی گری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہیں پر تو آیات، وہیں پر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرہ مبشرہ کی خوشخبری سنائی تھی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو۔ اور اگر آپ تھوڑا سا ادھر بائیں طرف جاتے ہیں تو آپ کو بیر غرس ملتا ہے، یہ وہی کنواں ہے جس کے مبارک پانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا۔ تو یہ کنویں سارے قریب ہیں، تو یہ جگہ بنتی ہے، محلہ بنی سالم کا بنتا ہے۔ تو ناظرین، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف لائے تو باقی بھی بہت سارے لوگ اسی جگہ پر اس گھر میں اکٹھے ہو گئے، تو وہاں پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانوں کا انتظام کیا گیا۔ تو ایک خاص قسم کی ڈش ہوتی ہے، وہ بنائے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو کہ گوشت کے جو ہے ریشے نکال کر ان کو پانی میں پکایا جاتا ہے، پھر اس میں جو ڈالا جاتا ہے، تو وہ بڑی پیاری ڈش بنتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو ہے وہ یہاں پر طعام فرمایا، اور اس کے ساتھ کتنے پیارے واقعے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے اس جگہ کی اہمیت۔ تو اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ اگر واقعات کو جوڑنے لگو تو پورے واقعات جوڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بڑی ہی خوبصورت یہ جگہ ہے، اور اس کے آگے ہی تو مسجد قباء کے بائیں جانب کر کے جو بنو نذیر کا غزوہ بنو نذیر ہوا تھا، وہ اس کی جگہ پاس ہی تھی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اچھی لگی ہو تو ضرور لائک اینڈ شیئر کیجیے گا۔ اگر اس میں کوئی کوتاہی رہ گئی ہو تو ہم اللہ سے بھی معافی چاہتے ہیں، اللہ کے رسول سے بھی معافی چاہتے ہیں۔ تو یہ جگہ بڑی ہی خاص ہے، جب بھی آپ مدینہ منورہ جائیں تو یہاں ضرور جائیے۔